मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन व जुमला अहबाब अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। सामीन किराम, आज हम आपके सामने, आपके रूबरू एक अहम और ज़रूरी बातें लेकर के हाज़िर हुए हैं। उम्मीद है कि आप हज़रात उसे समाअत भी करेंगे और उस पर अमल करने की भी कोशिश करेंगे। जैसा कि आप हज़रात को मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारे और आपके दरमियान अभी चल रहा है। इस माह मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार फ़ज़ीलतें, बरकतों को नाजिल करता है। आज जो हम आपके सामने बातें लेकर के आए हैं वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र और एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपके लिए 5 रातें ऐसी बनाया है जिन रातों में अगर आप जग करके इबादत करेंगे, शब बेदारी करके अल्लाह को राज़ी करेंगे तो यकीन माने आप पर जन्नत वाजिब हो जाती है। एक हदीस पाक है, सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। वो कहते हैं कि जो 5 रातों में शब बेदारी करे उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाया करती है। 5 रातें कौन कौन सी हैं उस पर मैं कदरे गुफ्तगू करूं। पहली रात माह जिलहिज्जा शरीफ की 8वीं शब और 8वीं तारीख, 9वीं तारीख की रात और 10वीं तारीख की रात, ये 3 रातें ऐसी हैं जिसमें जग कर के आप इबादत करेंगे, शब बेदारी करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको बेहिसाब इनाम व इकराम से नवाजेगा। और चौथी रात जो है वो है ईद उल फित्र की रात, यानी जिसे हम और आप रमज़ानुल मुबारक को गुजार करके चांद रात कहते हैं, वो रात है। यानी आज की जो रात है ईद उल फित्र की नमाज जो हम अदा करते हैं उससे पहली वाली रात, यानी 30 रमज़ानुल मुबारक गुजार करके या 29 रमज़ानुल मुबारक गुजार करके जो चांद रात होती है उस रात के बारे में आका की हदीस है कि इस रात को जो शब बेदारी करे, अल्लाह के बारगाह में इबादत करे तो अल्लाह तबारक व तआला उसे बेहिसाब इनाम व इकराम से नवाजता है। ये 4 रातें हो गई। 5वीं रात शब बारात की 15वीं शब है, यानी शब बारात की 15वीं शब के बारे में भी आया है। हज़रत मुआज़ बिन जबल फरमाते हैं कि जो 15वीं शब बारात को, 15वीं रात या 15वीं शाबान को जो इबादत करे, रियाजत करे, शब बेदारी करे, अल्लाह तबारक व तआला उसे भी बेहिसाब इनाम व इकराम से नवाजता है। अब आइए हम अपने माशरा का जायज़ा लेते हैं और पता लगाते हैं कि क्या हमारे माशरे में इन रातों में इबादतें होती हैं। क्या हमारे माशरे में कितने ऐसे अफराद हैं जो इन रातों में इबादत करके अल्लाह को राज़ी करते हैं और अल्लाह के इनाम व इकराम को लूटते हैं। अपने माशरा का जब हम जायज़ा लेंगे, अपने माशरे का जब हम पता लगाएंगे तो हमें मालूम होगा कि ये ईद उल फित्र की जो रात है जिसे हम और आप चांद रात कहते हैं, ये ऐसी रात है जिस रात में इंसान अगर जाग करके अल्लाह की इबादत करे तो अल्लाह तबारक व तआला बेहिसाब दौलतों से मालामाल करता है, उसे बेहिसाब इनामों से मालामाल करता है, बेहिसाब नेमतों से, बरकतों से मालामाल करता है। लेकिन अफसोस कि चांद रात यानी आज की जो रात है, इस रात में यानी ईद उल फित्र से फित्र जो जिस दिन अदा करते हैं उससे पहली वाली रात में, जिसे हम और आप चांद रात कहते हैं, उन रात में हमारे घर की औरतें, हमारे घर की बेटियां, हमारे घर के नौजवान बच्चे, ये तमाम इन रातों को ऐसे ही ज़ाय कर देते, सर्फ कर देते हैं। बाज़ अफराद तो इन रातों में मार्केट करके अपने वक्त को सर्फ करते हैं, बाज़ अफराद इन रातों में दिगर कामों में मसरूफ़ होकर के इतनी प्यारी और मुक़द्दस रात को ख़त्म कर देते हैं। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि इस रात में आप जग करके इबादत करें, रियाजत करें, ताकि अल्लाह भी आपसे राज़ी हो और अल्लाह के रसूल भी राज़ी हो। और जिससे अल्लाह राज़ी होता है, अल्लाह के मुक़द्दस रसूल राज़ी होते हैं, यकीन माने उस इंसान के लिए अल्लाह तबारक व तआला की बेहिसाब नेमतें और दौलतें होती हैं। हज़रात मोहतरम, एक वाक़े की तरफ इशारा करता हूँ। उससे पहले मैं बता दूँ कि आज की रात यानी चांद रात के दिन
تمام افراد کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کرے، روئے، گر گرائے، اللہ کے بارگاہ میں توبہ کرے، استغفار کرے، اس لیے کہ یہ لیلۃ النجات ہے، نجات والی رات ہے، یہ بدلہ والی رات ہے۔ آپ نے جتنی نمازیں پڑھی، تراویح پڑھی، روزہ رکھا، ان کا بدلہ آج کی رات میں دیا جاتا ہے۔ تو آج کی رات کو ایسے ہی صرف نہ کرے، ایسے ہی ضائع نہ کرے، بلکہ اللہ کے بارگاہ میں عبادت کریں، ریاضت کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بے حساب انعام، اکرام اور دولتوں سے مالا مال کرے۔ ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتا ہوں، آپ سماعت کیجئے گا۔ امیر المومنین فاروق اعظم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک واقعہ نظر سے گزرا۔ وہ یہ تھا کہ امیر المومنین کے گھر چند افراد جاتے ہیں۔ جب آپ کے گھر چند افراد پہنچتے ہیں تو امیر المومنین زارو قطار رو رہے تھے اپنے دروازے کو بند کر کے۔ اب جب لوگ وہاں دستک دیے تو امیر المومنین نے دروازہ کھولا، اپنے آنسوؤں کو پوچھا۔ لوگوں نے کہا عید الفطر کے دن کا یہ واقعہ ہے۔ عید الفطر کے دن امیر المومنین کے گھر چند افراد جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے دروازے کو بند کر کے زارو قطار رو رہے ہیں۔ جب آپ کے دروازے پہ دستک ہوتی ہے، آپ دروازہ کو کھولتے ہیں اپنے آنسو کو پوچھ کر کے، تو لوگوں نے کہا اے امیر المومنین، آج تو خوشی کا دن ہے، آج تو عید کا دن ہے، آج آپ اس قدر زارو قطار کیوں رو رہے ہیں؟ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب نے ارشاد فرمایا تھا، اے لوگو سنو، تجھے معلوم نہیں ہے کہ یہ ھذا یوم العید و ھذا یوم الوعید، اے لوگو یہ عید کا بھی دن ہے اور اے لوگو یہ وعید کا بھی دن ہے۔ امیر المومنین نے کہا تھا، اے لوگو سنو، جس کی عبادتیں، جس کی ریاضتیں، جس کی نمازیں، جس کی تراویحیں اللہ کے بارگاہ میں مقبول ہو گئی، اس کے لیے آج عید کا دن ہے، اور جس کی عبادتیں، جس کی ریاضتیں، جس کی نمازیں، جس کی تراویحیں اللہ کے بارگاہ میں رد ہو گئی، یعنی اس کی عبادتیں اس کے منہ پہ مار دی گئی، اس کے لیے آج وعید کا دن ہے۔ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اس کے بعد، انا لا ادری، میں نہیں جانتا، امن المقبولین ام من المطروبین، کہ میں نہیں جانتا کہ میں مقبولوں میں سے ہوں، میں مقبول کیا گیا ہوں، یا میں مردودوں میں سے ہوں، یعنی میں رد کر دیا گیا ہوں، میری تمام عبادتیں رد کر دی گئی ہے، اس لیے میں اس قدر زارو قطار رو رہا ہوں۔ یہ سیدنا امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے۔ اللہ، وہ نبی کے صحابی تھے، زارو قطار رو رہے ہیں، اور ہم اور آپ کہاں کھو گئے؟ ہماری اور آپ کی عقل کہاں ماری گئی کہ اتنی مقدس راتوں میں اور عید الفطر جیسے ایام میں ہم اور آپ اپنے وقت کو یوں ہی لہو و لعب میں صرف کر دیتے ہیں، بیکار کر دیتے ہیں، برباد کر دیتے ہیں۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کی رات زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، ریاضت کریں، اللہ کے بارگاہ میں توبہ کریں، استغفار کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نمازوں کو، آپ کی تراویحوں کو، آپ کے روزوں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کا مکمل اجر آپ کو عطا کرے۔ اللہ کے بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کو ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی نعمتیں اور برکتوں کو لوٹنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان المبارک کے فیضان سے ہم تمام لوگوں کو مالا مال عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نورانی شب کے صدقے میں ہم تمام لوگوں کی بخشش عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔